बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। निगरान हुकूमत का पहला तोहफा पाकिस्तान की आवाम को मिल गया है। ये तोहफा क्या है और पाकिस्तान की आवाम के लिए एक ही रात में जिंदगी की क्या कीमत जो है वो मुकर्रर की गई है, इसकी तफसील आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर एक ऐसा कैदी जो पूरी पाकिस्तानी आवाम के दिलों में रहता है, वो जेल की सलाखों में कैद ज़रूर है लेकिन जो दिलों में कैद है इसे किस तरह रिहा किया जाएगा, हुकूमत वक्त जो है वो हिकमत अमली तय कर रही है। और दूसरी तरफ बुशरा बीबी ने जेल में क्या देखा, ये तफसील भी आज की इस नशिस्त में आपके सामने हम रखेंगे, क्योंकि खान साहब की यसीरी के दिन हैं और वहाँ पर किस तरह काट रहे हैं इसका मुकम्मल अहाता करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि पीडीएम की सियासी कब्र जो है वो तैयार है। मुल्क को 1300 अरब का चूना और फिर चीफ जस्टिस साहब का हथौड़ा जो है वो तैयार है। क्या वो नैब तरामीम के हवाले से ये हथौड़ा हरकत में आएगा, किसको कितना फ़ायदा होगा? और अब नैब तरामीम के हवाले से इमरान खान की जो दरख्वास्त थी इसे लगाया गया, इसकी टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट है और क्या होने जा रहा है, इसकी तफसील भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर नवाज शरीफ की वापसी माइनस इमरान खान से मशरूत और बल्ले को बैलेट पेपर से गायब करने की तैयारी की जा रही है। पिंडी में आम इंतखाबात के हवाले से बड़ों की एक बैठक हुई। इंतखाबात होंगे, कब होंगे, होंगे भी या नहीं होंगे, और क्या वाकई इंतखाबात की जो तारीख आई है इस पर ही इंतखाबात जो है वो इनका मुमकिन हो पाएगा, इसकी तफसील भी आपके साथ हम आज की इस नशिस्त में तफसील के साथ शेयर करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको ये बताएं कि निगरान हुकूमत का आवाम को ये पहला बड़ा तोहफा है जो आज निगरान वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस की तरफ से दिया गया है। वो पूरा दिन आवाम के दर्द में निढाल रहे और पूरा दिन वज़ारत ख़जाना के नुमाइंदों से मिलते रहे। और जो कॉन्टिन्यूटी की बात की जाती है पाकिस्तान के अंदर, इस निगरान वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से जो पहला खिताब जो उसने किया, जिन लोगों से उनकी मुलाकात हुई, कि हम तमाम तर तवज्जो पाकिस्तान की मईशत पर लगा देंगे, कॉन्टिन्यूटी होगी उन तमाम पॉलिसीज़ की, आंदा की जितने भी दिन की ये हुकूमत है उसमें देखा जाएगा, ये कहा गया। लेकिन जवेद लतीफ़ या नून लीग वाले कहते हैं कि हमने 2017 वाला पाकिस्तान आवाम को नहीं लुटा सके, इस पर हम शर्मिंदा हैं। यानी 16 माह की कारकर्दगी पर उनके अपने लोगों ने एक सवालिया निशान लगा दिया। लेकिन ये हमारा निगरान वज़ीर-ए-आज़म जो है वो ये कहता है कि एक कॉन्टिन्यूटी हम इसको जारी रखेंगे, यानी एक नाकामी की कॉन्टिन्यूटी को जारी रखा जाएगा। पेट्रोलियम की कीमतों पर ब्रीफिंग लेते रहे ये निगरान वज़ीर-ए-आज़म साहब। पहले किसी ने उन्हें कहा कि पेट्रोल 10 रुपये महंगा करना है। ये मैं आपको वो बातें बता रहा हूं जो उस मीटिंग में देखी गई, और सुनने वाले ये बताते हैं बाहर आकर कि जनाब पहले मशवरा था कि 10 रुपये महंगा कर दिया जाए, फिर समरी जो है वो 10 रुपये की तैयार की गई, और फिर उसके बाद ये भी कहा गया कि जनाब 10 रुपये से काम नहीं चलेगा, लिहाजा इसको 20 रुपये जो है वो कर दिया जाए। यानी एक प्लानिंग के तहत अवाम के ऊपर ये बोझ जो है वो डालने का फैसला किया गया। निगरान हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का ऐलान कर दिया है। वज़ारत ख़जाना की जानिब से जारी करदा प्रेस रिलीज में ये बताया गया कि पेट्रोल की फी लीटर कीमत में 10 रुपये 50 पैसे का इजाफा किया गया, जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत में 20 रुपये लीटर इजाफा जो है वो किया गया है। पेट्रोल 17.5 रुपये लीटर महंगा होने के बाद फी लीटर नई कीमत 290 रुपये 45 पैसे हो गई, जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत भी 293 तक पहुंच गई है। और अभी तो इब्तदाई इश्क है, रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। पाकिस्तान की आवाम की हड्डियों पर जो मांस है ना, इसे भी नोचेंगे, और नोचने के बाद ये पाकिस्तान की आवाम के पल्ले ना कुछ नहीं छोड़ेंगे। व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि आगे क्या होगा, आगे जो कुछ होने जा रहा है और ऐसे फैसले किए जाएंगे, यानी मईशत को संभाला देने के लिए मजीद टैक्स जो है वो पाकिस्तान की आवाम के मुकद्दर में लिख दिए गए हैं। महंगाई पीडीएम से कंट्रोल नहीं हो सकी, और 16 माह उन्होंने जिस तरह पूरे किए, शहबाज शरीफ साहब तो बड़े ढोल बजाकर वो वापस गए और उन्होंने बड़ी बड़ी महंगी कैंपेन्स भी मीडिया पर चलाई कि ये हैं वो 16 माह जो कारकर्दगी के जिसने आला मिसालें जो है वो कायम की। लेकिन नून लीग वाले कुछ और कहते हैं। और फिर ये भी एक इंतहाई अहम नुक्ता और एक इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि नून लीग के अंदर ये एक बहुत बड़ा मसला बन गया है।
اور وہ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب آپ ہی گئے تو آپ نے کارکردگی کی بنیاد پر الیکشن میں جانا ہے تو کارکردگی کس سن کی پیش کی جائے. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ 16 ماہ کو خبردار تم نے جو ہے وہ عوام کے سامنے اس کا تذکرہ کیا. ہم 2017 کی بات کریں گے کہ جب ہم گئے تھے تو ملک کہاں تھا, ایک تجربہ کیا گیا, پھر ملک کو سنبھالا دینے کے لیے, معیشت کو سنبھالا دینے کے لیے ہم نے اتحاد کیا. اور آج جو کچھ ہو رہا ہے اس میں نواز شریف کا ہاتھ نہیں ہے بلکہ ان تمام طاقتوں کا ہاتھ ہے جو عمران خان کے ساتھ کھڑی تھی اور آج وہ کھڑی نہیں ہے. یعنی یہ پلاننگ جو ہے نون لیگ کے اندر جو ہے کی جا رہی ہے. آپ دیکھ لیجئے گا کچھ دنوں میں اس کی بھی میڈیا کیمپین جو تیار ہو جائے گی. یعنی پاکستان کی عوام کو اپنا حق مانگنے کے لیے ریاست سے لڑنا پڑتا ہے. غریب کے گھر میں چولہا نہیں جل رہا, ریاست سے لڑنا پڑے گا. غریب کو 2 وقت کی روٹی نہیں مل رہی, ریاست سے لڑنا پڑے گا. سیاستدان کو آئینہ دکھا کر آپ کو روٹی ملے گی. اگر آپ اپنا آزادی اظہار کا حق جو ہے وہ ایکسرسائز نہیں کر سکتے تو پھر ریاست اور پاکستان کی عوام کا رشتہ کہاں پر سٹینڈ کرے گا, یہ بھی ایک سوال ہے آج کی اس نشست کا. ویورز, ان حالات میں پاکستان میں ہر اس شخص کو قید کیا گیا جس نے ریاست کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پاکستان کی فوج, ریاست کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ جن کے ہاتھ میں پاور ہے اور جنہوں نے آواز بلند کی حکومت وقت کے خلاف. آپ نے ان کے خلاف کیسز کھول دیے, جھوٹے سچے. اور یہی ایک کہانی بشرا بی بی کے سامنے آئی ہے, ایک رودات انہوں نے سنائی. قیدی نمبر 804 کی عمران خان صاحب کی ملاقات ہوئی اور میں پاکستان کی عوام کی محبت پر حیران ہوں کہ انہوں نے جیل کے اندر عمران خان کن حالات میں بیٹھے ہیں ان کی ایک پورٹریٹ جو ہے وہ بنائی اور جیل کے ماحول کو ان کی شخصیت کے ساتھ جو ہے وہ کس طرح اس کو ایک کمپیریزن کیا اور پھر بشرا بی بی نے جو حالات ہیں جیل کے وہ قوم کے سامنے رکھے. ایک تو خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے بشرا بی بی کی, انہوں نے جو وکلا کو عمران خان کی حالت کے حوالے سے کہانی سنائی تھی. اس کے بعد یقیناً جو ہے ایک کنسرن پیدا ہو گیا ہے پاکستان کی عوام کا بھی اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا. میں ابھی کسی سے بات کر رہا تھا, بہت بڑے صحافی ہیں پاکستان میں وہ ہوتے ہیں, انہوں نے کہا کہ یار بھٹو کو پھانسی دینے کے بعد جن ججز نے یہ پھانسی دی تو وہ بعد میں خود بھی پچھتاتے تھے کہ یہ ہم نے کیا فیصلہ کیا, اور خان صاحب پر ایک قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے, آپ کو یاد رکھنا ہے. اب ان حالات میں کوئی بعید نہیں ہے کہ عمران خان کو زہر دیا جائے, سلو پوائزننگ کر کے عمران خان کو مار دیا جائے. پھر کاہے کی انویسٹیگیشن, کاہے کی جے آئی ٹی, کون کرے گا, اور پھر کہا جائے گا کہ دیکھیں طرح طرح کے عمران خان کے جانے کے بعد بھی اللہ نہ کرے ایسا ہو الزامات جو ہیں ان کی ذات پر لگائے جائیں گے. اطلاعات کے مطابق عمران خان صاحب کو ایک چھوٹے سے سیل میں قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے. وہ سیل میں جگہ اتنی تنگ ہے کہ وہ اپنے سامان کا بیگ بھی وہاں نہیں رکھ سکتے, اور اس سیل میں ایک کھلا واش روم ہے جس میں ایک پانی کی بالٹی موجود ہے, وہاں نہانے اور دوسری جو فیسلٹیز ہیں وہ بھی موجود ہیں. یعنی اسی بالٹی سے آپ نہائیں گے اور اسی بالٹی کو جو ہے آپ وہ ٹوائلٹ میں استعمال کریں گے. ان کے سیل کے قریب کوئی عملہ تک موجود نہیں ہے, یعنی وہ کسی سے بات بھی نہیں کر سکتے, اور ان کو کسی قسم کی کوئی بیٹر کلاس کی سہولت بھی میسر نہیں کی گئی. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ خان صاحب کو ایک انگریزی ترجمے والا قرآن پاک جو ہے وہ دیا جائے, لیکن وہ بھی انہیں فراہم جو ہے وہ نہیں کیا گیا. اور یہ وہ ظلم اور بربریت کی داستان ہے. جب مورخ لکھے گا تو حاکم وقت کا گریبان پکڑ کر یہ تاریخ جو ہے وہ لکھی جائے گی, اور اس میں ان تمام لوگوں کا گریبان بھی مورخ پکڑے گا جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں بیٹھے ہیں, جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں بیٹھے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے اپنے فیصلے پر عمل درآمد کروانے, عمران خان سے ان کے وکلا کو ملنے نہیں دیا جا رہا, اور جو کچھ کھلے عام عدالتی فیصلہ اور قانون کی خلاف ورزی ہے. ویورز, جسٹس عامر فاروق صاحب جو ہے کیا وہ اپنے عدالتی حکم پر عمل درآمد کروائیں گے؟ تو اس کا جواب ہے بالکل بھی نہیں کروائیں گے, اور وہ اپنی طبیعت کا جو ہے وہ علاج ضرور کروا رہے ہیں. اور ایک ڈیلنگ ٹیکٹکس جو ہیں وہ عدالت کی طرف سے ہوتا ہے نا, وکیل ڈیلنگ ٹیکٹکس اپناتے ہیں, لیکن یہاں پر عدالت جو ہے وہ ڈیلنگ ٹیکٹکس جو ہے وہ اپنا رہی ہے. اور ویورز, آپ کو یہ بھی بتائیں کہ یہ جو نیب ترامیم کا کیس ہے نا, جب عمران خان پر آپ یہ سب کچھ ظلم و ستم کر رہے ہیں تو دوسری طرف عدالت کھلی ہے. اب یہ عدالت جاگی ہے یا کھلی ہے, یہ ایک بنیادی سوال ہوگا. میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی بتایا تھا کہ عمران خان
کے بارے میں شاید یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ریلیف ملا کہ سپریم کورٹ پاکستان نے جو اپیل کا معاملہ تھا اس کے اوپر فیصلہ سنا دیا. لیکن میں نے یہ کہا تھا آپ کو کہ یہ کہیں اور سے فیصلہ ہے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اب کھل کر میدان میں آئے اور وہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے ایک مسئلہ بن سکیں. اب انہی حالات کے اندر سپریم کورٹ پاکستان نے یہ نیب ترامیم کا کیس جو ہے وہ دوبارہ کھول دیا ہے، اور آخری جو سماعت ہوئی تھی وہاں پر آپ کو یاد ہوگا کچھ سماعت کے اندر اس پر باقاعدہ طور پر اس کیس کو غیر معینہ مدت کے لیے اور پھر فیصلہ محفوظ کرنے کی بات جو ہے وہ کی گئی تھی. اب نیب ترامیم پر اگر کوئی فیصلہ سنایا جاتا ہے تو کیا یہ پی ڈی ایم کے گلے کی ہڈی بنے گی؟ یہ آج کا سوال ہے. پی ڈی ایم کی گئی قانون سازی جو انہوں نے عمران خان کے لیے کی تھی، وہ کیسے پی ڈی ایم کی 13 جماعتوں کی سیاسی قبر بنائے گی، اور کیسے پی ڈی ایم کسی اور کے لیے کھودے کے گڑھے میں گرے گی؟ یہ اب دیکھنا ہوگا کہ سپریم کورٹ پاکستان جو ہے وہ کیا فیصلہ سناتی ہے. نیب ترامیم سے ملک کا کتنا نقصان ہوا؟ آپ کو بتا دیں کہ نیب ترامیم سے 2008 سے لے کر اب تک تقریباً 1062 افراد نے فائدہ اٹھایا ہے، اور یہ کچھ چھوٹے نمبرز نہیں ہیں. یعنی 1062 افراد جن کا کوئی کہنے سننے والا تھا، جن کے پاس پاور تھی، صرف انہیں فائدہ جو ہے وہ نیب کی طرف سے پہنچایا گیا. اور ان ترامیم سے ملک کو 1300 ارب کا نقصان ہوا. جو خان صاحب کہتے تھے نا کہ 1300 ارب کون لائے گا، اگر جسٹ امیجن کہ پاکستان کے خزانے میں 1300 ارب روپے ہوں تو آپ کو کسی سے کیا پیسہ مانگنے کی ضرورت ہے؟ یعنی 1300 ارب کے کیسز ان ترامیم کے بعد معاف ہوئے تو یہ بڑی عدالت کا بہت بڑا امتحان ہے کہ وہ اس کیس میں کیا فیصلہ دیتی ہے. سپریم کورٹ نے نیب ترامیم کیس سماعت کے لیے مقرر کیا ہے. چیف جسٹس پاکستان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ جو ہے وہ اس کی سماعت جو ہے وہ کرنے جا رہا ہے 18 اگست کو. یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ نیب ترامیم کیس کی سماعت کے لیے مقرر کردہ بینچ میں جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں وہ بھی شامل ہیں. اور سپریم کورٹ نے 16 مئی 2023 کو آخری سماعت کی تھی. عدالت نے کیس میں فیصلہ محفوظ ہونے کا عندیہ دیتے ہوئے سماعت ملتوی کی تھی. سپریم کورٹ نیب ترامیم کیس کی 47 سماعتیں کر چکی ہے، اور عمران خان نے نیب ترامیم کو چیلنج کر رکھا ہے سپریم کورٹ میں، جس کے بعد پی ڈی ایم حکومت کے تمام بڑے رہنماؤں کو فائدہ جو ہے وہ پہنچایا گیا، یعنی فائدہ جو ہے وہ حاصل ہوا. اب آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ نیب ترامیم کب منظور ہوئی اور ان کا فائدہ کیا تھا. پچھلے سال جون میں پچھلے سال 2022 کی یہ بات ہے، جون کی، مسلم لیگ نون کی زیر قیادت اتحادی حکومت نے نیب آرڈیننس میں 27 اہم ترامیم متعارف کروائی تھی. لیکن صدر مملکت عارف علوی صاحب نے ان کی منظوری نہیں دی. تاہم اس بل کو پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں منظور کیا گیا اور بعد میں اسے نوٹیفائی کیا گیا تھا، اگر آپ کو یاد ہو. نیب ترامیم کے جو اہم نکات ہیں، اس کے مطابق نیب ترامیم 2021 میں کہا گیا کہ نیب کا ڈپٹی چیئرمین جو وفاقی حکومت کی جانب سے مقرر کیا جائے گا، چیئرمین نیب اور بیورو کے پروسیکیوٹرز جنرل کی 4 سال کی مدت بھی کم کر کے جو ہے وہ 3 سال کر دی گئی. قانون کی منظوری کے بعد نیب وفاقی، صوبائی یا مقامی ٹیکس کے معاملات پر کارروائی جو ہے وہ نہیں کر سکے گا. ملک میں کام کرنے والی ریگولیٹری اداروں کو بھی نیب کے دائرہ کار سے باہر نکال دیا گیا. یعنی کھلا راج ہے چوروں کا، آپ جو مرضی کریں، نیب پوچھنے والا نہیں ہوگا. اور اس آرڈیننس کے تحت افراد لین دین سے بھی متعلق جتنے بھی ان کے زیر التوا مقدمات ہیں ان سے پوچھ گچھ نہیں ہوگی. تحقیقات، ٹرائلز یا کاروائیاں متعلقہ قوانین کے تحت متعلقہ حکام، محکموں اور عدالتوں کو منتقل کی جائیں گی. یعنی کوئی بھی اینٹی کرپشن یا ایف بی آر یا کسی اور محکمے میں اثر و رسوخ استعمال کر کے فائدہ حاصل کرے. جیسے شہباز شریف صاحب کی حکومت آئی تو ایف آئی اے میں جاری یا ایف بی آر کے بنائے گئے جتنے بھی کیسز تھے وہ ختم ہو گئے. اینٹی کرپشن چونکہ ان کے انڈر تھا اس لیے ان کے کیسز کو جو ہے وہ ختم کر دیا گیا. یہ فائدہ تھا پاکستان کی اس حکومت کو. پھر نیب ترامیم سے فائدہ کس نے اٹھایا؟ نیب کی جانب سے سپریم کورٹ میں جمع کرائی گئی رپورٹ میں بتایا گیا کہ حالیہ نیب ترامیم سے وزیر اعظم شہباز شریف، سابق وزیر اعظم نواز شریف اور سابق صدر آصف زرداری نے فائدہ اٹھایا. نیب ترامیم سے فائدہ اٹھانے والوں میں آصف زرداری کے قریبی ساتھی انور مجید اور ان کا بیٹا بھی شامل ہے. بحریہ ٹاؤن کے چیئرمین ملک ریاض نے بھی نیب ترامیم سے فائدہ اٹھایا. ترامیم سے مستفید دیگر بڑے ناموں میں ظفر گوندل ہیں، نواب اسلم رئیسانی صاحب ہیں، لشکر رئیسانی صاحب کا نام بھی اس میں شامل ہے، اور ارباب عالمگیر، آسما ارباب عالمگیر اور شیر اعظم وسیر بھی اس میں شامل ہیں. اس کے علاوہ سابق وزیر اعظم یوسف زئی گیلانی ہیں، شوکت عزیز، پرویز اشرف کے علاوہ سیف اللہ بنگش، لیاقت جتوئی،
और जावेद अशरफ काजी साहब ने भी इससे फ़ायदा उठाया। रिपोर्ट के मुताबिक नैब कवानीन में की गई तरमीम से ना सिर्फ सियासतदान बल्कि कारोबारी अफराद जो थे उन्होंने भी बहुत हद तक जो है वो फ़ायदा उठाया। व्यूअर्स, इन हालात में जब फ़ायदे उठाए जा रहे हैं और लोग जो हैं उन्हें पूछने वाला कोई नहीं है, आपको ये बता दें कि नवाज शरीफ साहब की वापसी से पहले रास्ता जो है उनका साफ करने की एक कोशिश की गई है। राना सनाउल्लाह साहब का एक बयान सामने आया कि माइनस इमरान फार्मूला हमें देखना पड़ेगा। नून लीग की 9 मई के वाक़े के साथ जो एक ऑब्सेशन है, यानी एक जो उनका लगाव है, ये ख़त्म नहीं हो रहा। शहबाज शरीफ साहब हों या राना सनाउल्लाह, हर नून लीगी रहनुमा बार बार 9 मई का जिक्र करते हुए ये साबित करने की कोशिश कर रहा है कि इमरान खान को साइडलाइन ना किया गया तो हमारी सियासत जो है वो ख़त्म हो जाएगी। वो कहना ये चाह रहे हैं कि भाईजान इन्होंने अंदर करो, अगर ये इंतखाब में आ गए तो हमारे पास ना कोई बयानिया है, ना कोई पॉलिटिकल कैपिटल मौजूद है कि हम पाकिस्तान की आवाम का जो है वो सामना कर सकें। व्यूअर्स, इनका बस चले तो ये बैलेट पेपर पर सिर्फ नून लीग का ही नाम और इंतखाबी निशान जो है ना वो सिर्फ छपवाएं, बाकी तमाम निशानों को और नामों को जो है ना ज़ाया कर दें। मगर नून लीग को वोट नहीं डालना, जो ग्राउंड लेवल पर सियासी सूरत हाल है और वोटर की ये सोच है, ये पाकिस्तान की आवाम की सोच है कि किसी सूरत भी नून लीग को वोट नहीं डालना। राना सनाउल्लाह साहब ने एक इंटरव्यू दिया है और वो ये कहते हैं कि 9 मई के वाक़यात में मुलविस अफराद के खिलाफ सबूत मौजूद हैं। 9 मई के जत्थे के किसी रुकन को इंतखाबात में हिस्सा लेने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से जो कुछ कह रहे हैं, लेकिन अगर सबूत मौजूद हैं तो भाई साहब अदालतों में आप पेश करें। जिन लोगों के जमानत के मामला थे वहां पर तो कोई भी इदारा जो है वो सबूत पेश नहीं कर सका, तो फिर आप किस तरह जस्टिफाई करेंगे 9 मई के वाक़यात को। और व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि आम इंतखाबात अक्टूबर में होते हैं तो नवाज शरीफ साहब अब तक वापस आ चुके होते, ये भी राना सनाउल्लाह साहब की तरफ से कहा गया। और वो ये भी कहते हैं कि नवाज शरीफ किस तारीख को वापस आएंगे इसका ऐलान वो खुद करेंगे या पार्टी करेगी। नवाज शरीफ की वापसी के लिए सितंबर अक्टूबर मुनासिब वक्त है। देखें जी, मुनासिब वक्त तो मुझे नहीं पता किसके लिए क्या है, लेकिन पाकिस्तान का बहुत बड़ा नुकसान हो चुका है और इन हालात में इलेक्शन कब होंगे, इलेक्शन कमीशन जो है वो तारीख नहीं दे रहा, बल्कि वो फुर्तियाँ उसकी ये हैं कि उसने एक ना ही कोई इजलास बुलाया है, हल्का बंदियों के हवाले से कुछ पेशरफ्त ज़रूर हुई है, लेकिन इलेक्शन करवाने के हवाले से हमें कोई फुर्तियाँ उनकी नज़र नहीं आ रही। और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में जब सवाल किया गया तो कोई सेर हासिल जवाब जो है वो उनकी तरफ से नहीं दिया गया। व्यूअर्स, आपको ये बता दें कि रज़ा रब्बानी साहब का एक खुला ख़त सामने आया और उसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन को पुकारते हुए ये कहा कि आईनी मुद्दत में आम इंतखाबात के इनेकाद में किसी किस्म की ताख़ीर के वफाक पर संगीन नताइज मुरतब होंगे। रज़ा रब्बानी साहब की घर में कोई नहीं सुनता तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान किस तरह सुनेगा। आप पीपल्स पार्टी की एक आवाज़ ज़रूर है, लेकिन अब ये आवाज़ बहुत पुरानी हो गई और जब तक यानी सेंटर से आसिफ जरदारी साहब या बिलावल भुट्टो नहीं बोलेगा, मेरा ख्याल है कि इलेक्शन की डेट और तारीख जो है वो हमें मिलती हुई नज़र नहीं आ रही। अभी तक इलेक्शन कमीशन ने आम इंतखाबात के इनेकाद से मुतल्लिक कोई जामे बयान जो है वो जारी क्यों नहीं किया। पाकिस्तान की अवाम ये पूछना चाहती है, इलेक्शन कमीशन फौरी तौर पर इंतखाबात के इनेकाद और डिजिटल मरदमशुमारी के बाद नई हल्का बंदियों के लिए दरकार वक्त का तयन करे। ये भी सवाल जो है वो रज़ा रब्बानी साहब की तरफ से उठाया गया है। आम इंतखाबात कब होंगे? एक इंटरव्यू है जी राजा रियाज साहब का और वो ये कहते हैं कि बड़ों ने फैसला कर लिया है कि आम इंतखाबात फरवरी के महीने में ही होंगे। एक आध हफ्ते का फ़र्क पड़ सकता है। बड़ों का नाम क्या है, क्या कौन से बड़े हैं जिन्होंने ये फैसला किया, ये सवाल वो गोल कर गए। उन्होंने ये भी बताया कि बड़ों ने निगरान काबीना के हवाले से बहुत फैसले किए हैं, वो बहुत जल्द सामने आ जाएंगे। राना सनाउल्लाह भी कहते हैं कि मरदमशुमारी जो है वो जब होगी तो उसके बाद हम इंतखाबात की तरफ जाएंगे। अब ये जो बड़ों का सवाल है ना कि बड़े कौन से हैं, पाकिस्तान के आइन सबसे बड़ा होता है जी, इलेक्शन कमीशन इन हालात में सबसे बड़ा है, लेकिन इसके अलावा भी कोई अगर बड़ा है तो ये मुझे नहीं मालूम, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ राजा रियाज साहब को मालूम है। और वो ये कहते हैं कि जो पाकिस्तान के बड़े हैं उन्होंने फैसला कर लिया, ये है हमारी किस्मत पाकिस्तानियों के, हमारे फैसले जो हैं वो हमारे बड़े कर रहे हैं और इन फैसलों का पाकिस्तान के ना ही इदारों को पता है, ना ही पाकिस्तान की हुकूमत को मालूम था, ना ही इलेक्शन कमीशन को मालूम था, ना ही आपके अपोजिशन लीडर को मालूम था। इसीलिए इमरान खान कहता है ना कि ये चोरों का टोला है जो एक जाली मैंडेट के ज़रिए
अनपॉपुलर गवर्नमेंट के बनाना चाहता है पाकिस्तान में, तो आपने अभी फैसला करना है कि जब इलेक्शन होंगे पॉपुलर गवर्नमेंट कैसे बनेगी। और इमरान खान जो जेल में बैठा हुआ पाकिस्तान की आवाम के लिए बैठा हुआ है ना, आज वो भी कोई कतरी खत या कोई उज़र पेश कर सकता था और बाहर आकर लंदन की फ़ज़ाओं में बैठ सकता था, लेकिन वो आपके लिए बैठा हुआ है, वो पाकिस्तान की आवाम के लिए बैठा हुआ है। ये फैसला अब आपने करना है कि उसकी कुर्बानी रायगा जाएगी। पाकिस्तान की आवाम जो है वो अपने बच्चों को किस तरह का पाकिस्तान देना चाहती है, ये फैसला आपने करना है। व्यूअर्स, ये शो था आज का हमारा। अपने कमेंट्स भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।